सिक्योरिटी फोर्सेस ने जनूबी वज़ीरिस्तान में दहशत गर्दों का चौकी पे हमला नाकाम बना दिया। 8 खारजी दहशत गर्द मारे गए। शदीद झड़प के दौरान धरती के 16 बहादुर सपूत वतन पर कुर्बान। फोर्सेस को इलाके में क्लियरेंस ऑपरेशन। ISPR के मुताबिक खतरनाक वाक़े में मुलव्विस मुजरिमों को इंसाफ के कटहरे में लाया जाएगा। बहादुर जवानों की ऐसी कुर्बानियाँ हमारे अज़्म को मज़ीद मजबूत करती हैं। वज़ीर आज़म का जनूबी वज़ीरिस्तान में शहीद जवानों को खैरात अक़ीदत कहा। पूरी कौम शौहदा को सलाम पेश करती है। सिक्योरिटी फोर्सेस मुल्क की हिफाजत के लिए सीसा पिलाई दीवार की मानंद दहशत गर्दों के सामने खड़ी हैं। फितना खबारिश के 8 दहशत गर्दों को जहान्नुम वासिल करने पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खैरात तहसीन। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का शहीद जवानों के लवाहिकीन से दिली हमदर्दी और ताज़ियत का इजहार। कहा कि वतन की खातिर जाने निछावर करने वाले जवान कौम के हीरो हैं। फौजी अदालतों ने सानिया 9 मई में मुलव्विस 25 मुजरिमान को सजाएं सुना दी। 14 मुजरिमों को 10-10 साल कैद बामुशक्कत, 1 मुजरिम 9 साल, 1 7 साल, 2 6 साल, 2 मुजरिमों को 4-4 साल, 1 को 3, 4 को 2 साल कैद बामुशक्कत, 11 मुजरिमों को जिना हाउस, 2 को GHQ पे हमले की सजा। 5 मुजरिम पंजाब रेजिमेंटल सेंटर मर्दान पे हमले में मुलव्विस हैं। 5 ने फैसलाबाद, मियांवाली, बन्नू और चकदरा में फौजी तंसीबात पर हमले किए थे। सही मानों में मुकम्मल इंसाफ उस वक्त होगा जब सानिया 9 मई के मास्टर माइंड और मनसूबा साजों को आइन और कानून के मुताबिक सजा होगी। तशद्दुद की बुनियाद पर की जाने वाली गुमराह कुन और तबाह कुन सियासत को दफन किया जाएगा। ISPR का वाज़ेह और 2 टूक पैगाम। कहा 9 मई को कौम ने सियासी तौर पर भड़काए गए इश्तियाल अंगेज तशद्दुद को देखा। सियासी बयानी की बुनियाद पर मुसल्लह अफवाद की तंसीबात पर हमले किए गए। किसी को भी सियासी दहशत गर्दी की इजाज़त नहीं। रियासत की अमलदारी यकीनी बनाई जाएगी। 9 मई मुकदमात में सजाएं बहुत पहले सुना देनी चाहिए थी। मनसूबा साजों को भी जल्द बारी आएगी। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने वाज़ेह कर दिया। कहा मुल्की दिफा को चैलेंज करना गद्दारी के जुमले में आता है। इंसाफ में ताक़ीद से मुजरिमों और सहूलतकारों का हौसला बढ़ा। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह बोले 9 मई को दहशत गर्दी करने वाले कैफर किरदार तक पहुँच गए। 9 मई के मास्टरमाइंड को भी सज़ा होनी चाहिए। पार्क में बाजवड़ उमन का एक कैंप लगाया था जिसमें तकरीबन 80-90 लोग मौजूद रहते थे। दोस्ताना बैठ गई इमरान खान की तकरीरा सुनते सी आर्मी के खिलाफ तो सारा ज़हन बड़ा ख़राब हो गया सी। 9 मई 2023 को बेस पर हमला हुआ है। मैं मौके पर मौजूद था और जो मैंने तोड़ फोड़ की है मैं कबूल करता हूँ। 9 मई हमलों के लिए PTI की आदत ने उकसाया। तमाम मुजरिमान का एतराफ़। जिना हाउस पर हमले में 10 साल की कैद की सज़ा का सामना करने वाले जान मोहम्मद और शान अली का वीडियो बयान में इज़हार निज़ामत। जमाल खान को M.A. मालम बेस मियांवाली पे हमले में 10 साल कैद बामुशक्कत की सज़ा। दाऊद खान, मोहम्मद हाशिर, फ़हीम, आशिक, बिलावल को अपने किए पे पछतावा। सज़ा पाने वाले 12 मुजरिमों की कोट लखपत जेल और 2 की अडियाला जेल मुंतकली। मुजरिमों के पास अपील और दीगर कानूनी चाराजोई का हक है। आज 9 मई के किरदारों को सजाई हो मीठी किरण जागी। असल सजाएं तो सियासी जमात की लीडरशिप को होनी चाहिए। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी ने कहा सजाएं इनको हों जिन्होंने 9 मई को नौजवानों को आगे किया। 9 मई के वाक़यात कराने वालों को सजा मिलेगी तो इंसाफ होगा। बुशरा बीबी की 26 नवंबर से मुतालिक 32 मुकदमात में 13 जनवरी अबूरी जमानत मंजूर। बानी PTI के अहलिया ने खुद को इंसदाद दहशतगर्दी अदालत रावलपिंडी में सरेंडर किया। बानी PTI और बुशरा बीबी के खिलाफ तोशाखाना 2 केस में प्रोसिक्यूशन के पहले 2 गवाहों के बयान कलमबंद।
جرح مکمل اسپیشل جج سینٹرل شاہ رخ ارجمن نے مزید سماعت 26 دسمبر تک ملتوی کر دی۔ جی ایچ یو حملہ کیس میں مزید 3 ملزمان زین قریشی، راجہ ناصر اور راجہ شہباز پہ فرد جرم عائد۔ اسپیکر قومی اسمبلی نے مذاکرات کے لیے کمیٹی بنانے کی یقین دہانی کرائی ہے۔ امید ہے کہ آج کمیٹی بن جائے گی۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کی میڈیا گفتگو، کہا مذاکراتی مسائل کا حل ہے۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب بولے حکومت پی ٹی آئی سے مذاکرات میں سنجیدہ نہیں ہے۔ حکومت کا رویہ یہ ہے کہ ہمیں بانی سے ملنے تک نہیں دیا جاتا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی مولانا فضل الرحمان کو مدارس رجسٹریشن بل کے معاملے پہ تعاون کی یقین دہانی۔ آئندہ 1 سے 2 روز میں نوٹیفیکیشن جاری کیے جانے کا امکان۔ مدارس رجسٹریشن کے معاملے پہ وزیر اعظم اور مولانا کے درمیان ملاقات کی اندرونی کہانی سامنے آ گئی۔ جوڈیشل کمیشن کا رول سے متعلق اجلاس سپریم کورٹ کے آئینی بینچ کو 6 ماہ کے لیے توسیع دے دی گئی۔ بعض رول میں معمولی تبدیلی کی گئی۔ نئے ایڈیشنل ججز کے لیے میڈیکل ٹیسٹ کی شرط نکال دی گئی۔ اجلاس کا اعلامیہ جاری۔ حتمی ڈرافٹ کے مطابق ہائی کورٹ چیف جسٹس کے لیے 3 نام زیر غور آیا کریں گے۔ سینئر جج کو چیف جسٹس ہائی کورٹ نہ بنانے پہ وجوہات بتانا لازمی ہوگی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی ٹیکس نہ دہندگان کو ٹیکس نیٹ میں لانے کی ہدایت۔ ٹیکس چوری کرنے والی شوگر ملوں کے خلاف کارروائی کا حکم۔ محصولات میں بہتری کے لیے اقدامات پہ جائزہ اجلاس میں کہا ایف بی آر کی کارکردگی کو بہتر بنانا حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ اصلاحات سے چینی کی ذخیرہ اندوزی کا خاتمہ، قیمتوں میں توازن میں مدد ملے گی۔ کوشش ہے کہ عوام کو سستے داموں چینی کی فراہمی یقینی بنائی جائے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی ٹیکس نہ دہندگان کو ٹیکس نیٹ میں لانے کی ہدایت۔ ٹیکس چوری کرنے والے شوگر ملوں کے خلاف کارروائی کا حکم۔ پاکستان نے بین البراعظمی میزائل کی تیاری کے امریکی الزامات مسترد کر دیے۔ ترجمان دفتر خارجہ کا امریکہ کے نائب مشیر برائے قومی سلامتی کے بیان پر اظہار افسوس، کہا پاکستانی میزائل صلاحیتوں سے امریکہ کو کوئی خطرہ نہیں۔ یہ الزامات بے بنیاد، غیر منطقی اور تاریخی لا علمی پر مبنی ہیں۔ 1954 سے پاکستان امریکہ کے درمیان مثبت اور وسیع تر تعلقات ہیں۔ نیشنل اسٹیڈیم کراچی میں ترقیاتی کام جاری ہیں۔ 2500 سے زائد گاڑیوں کی پارکنگ بنا رہے ہیں۔ چیئرمین پی سی بی محسن نقوی کی میڈیا سے گفتگو، کہا کراچی والوں کو خوشخبری ملے گی، بڑا ایونٹ ہوگا۔ آئی سی سی میں جو کچھ ہم نے کہا کلیئر ہو چکا۔ امید ہے کہ آج نیوٹرل وینیو مکمل کریں گے۔ بڑا مقابلہ، بڑی ٹیم میں آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی کا ممکنہ شیڈیول سامنے آ گیا۔ چیمپئنز ٹرافی کا آغاز 19 فروری سے ہوگا۔ ایونٹ کا پہلا میچ پاکستان نیوزی لینڈ کے درمیان ہوگا۔ پاک بھارت ٹاکرا 23 فروری کو نیوٹرل وینیو پہ ہوگا۔ فائنل لاہور میں ہوگا۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی نے کرم میں حالات کی خرابی کی ذمہ دار پی ٹی آئی کو قرار دیا۔ کہا کہ وزیر اعلیٰ اعلان کے باوجود بند راستے نہیں کھول سکے۔ وزیر اعلیٰ خود اپنے علاقے میں رات کے وقت نہیں جا سکتے۔ ایپیکس کمیٹی کا اجلاس شرمندگی سے بچنے کے لیے بلایا گیا۔ کرم تنازع پرامن طریقے سے حل ہونے کے قریب ہے۔ جلد عوام پائیدار اور مستقل امن کے حوالے سے خوشخبری سنیں گے۔ مشیر اطلاعات کے پی بیرسٹر سیف نے کہا کہ پارا چنار میں مقامی رہنماؤں کو لائے عمل طریقہ کار کو اعتماد میں لیا جائے گا۔